किताब पर अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम जो हम किताब पढ़ने जा रहे हैं ये किताब है अन-नहवुल वाज़िह। असल में ये किताब नहव की है, फी क़वाइदिल लुग़तिल अरबिय्या, यानी अरबी लुग़त अरबी ज़बान के क़वाइद के बारे में। लेकिन इसको हमने अभी यूँ लिया है, शामिल दर्स में इसलिए किया है ताकि इसकी तमरीनों के ज़रिए, जो इसकी तमरीनें हैं बहुत उम्दा हैं। अगर कोई शख्स इसकी तमरीनें 3 जिल्दें हैं, तीनों जिल्द को अच्छे से अगर पढ़ लेता है, तमरीन कर लेता है, तो उसे कोई और किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इतनी अच्छी किताब है और इंशाअल्लाह वक्त के साथ आपको नज़र आएगा। ले मदारिसिल मरहलतिल ऊला, ठीक है, मरहला ऊला के मदारिस के लिए लिखी है और लिखने वाले 2 अफराद हैं, अली जारिम व मुस्तफ़ा अमीन। अली जारिम और मुस्तफ़ा अमीन, ठीक है, ये 2 मुअल्लिफीन हैं और इसकी 3 जिल्दें हैं, 1 से 3 तक। हम लोग जो अभी पढ़ने जा रहे हैं वो पढ़ने जा रहे हैं पहली जिल्द। पहली जिल्द को देखिए और पहली जिल्द में पहला दर्स हमारे पास है अल जुमलतुल मुफीदा। जुमले की 2 किस्में होती हैं, एक तो या तो जुमले मुफीदा होता है या जुमले नाक़िसा, ठीक है, जुमले मुफीदा और जुमले नाक़िसा। मेरी आवाज आ रही है सब तक? जी हाँ, तो जुमले मुफीदा और जुमले नाक़िसा। अल जुमलतुल मुफीदतो, पढ़िए, अल अमसिलतो, अमसिला, अमसिला किसको कहते हैं? मिसाल की जमा है। पढ़िए फ़हीम साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल बुस्तानो जमीलुन। हाँ, अल बुस्तानो जमीलुन। बुस्तान जानते हैं किसको कहते हैं? बुस्तान बाग को कहते हैं, बाग। अल बुस्तानो जमीलुन, नोट करिए, पेंसिल से कहीं भी करिए। अल बुस्तानो जमीलुन, बुस्तान बाग। अल बुस्तानो जमीलुन, ठीक है, यानी बाग खूबसूरत है। ये पढ़िए दूसरा वाला, अश्शम्सु तालिअतुन। अश्शम्सु तालिअतुन, ये इनकी तरकीब अगर करेंगे तो मुब्तदा खबर है कि नहीं है? मुब्तदा खबर होंगे। अश्शम्सु मुब्तदा, तालिअतुन खबर, अल बुस्तानो मुब्तदा, जमीलुन खबर। अश्शम्सु तालिअतुन यानी सूरज निकला हुआ है, सूरज निकला हुआ है। हाँ, ये पढ़िए, ये सम्मा अलीयुन वर्दतुन। शम्मा, शम्मा है, शीन है, ये निकला हुआ है। हाँ, सूरज निकला हुआ है। शम्मा अलीयुन वर्दतन, शम्मा यानी सूंघा, शम्मा या शुम्मो। हदीसे के साथ पढ़ते हैं तो उसमें फेल आता है क्या? जब इमाम हसन अलैहिस्सलाम आते, इन्नी अशुम्मो, इन्नी अशुम्मो इंदकी राइहतन तय्यबा, मैं सूंघ रहा हूं। तो शम्मा यानी सूंघा, फेल माजी है उससे, शम्मा। शम्मा अलीयुन वर्दतन, अली ने फूल, अरे अली ने गुलाब सूंघा। इधर बात, अली ने गुलाब सूंघा। यहां पे देखिए, क़तफ़ा, पढ़िए, वर्दतन मफ़ूल है ना जनाब? हाँ, वर्दा, हाँ, शम्मा फेल माजी है, अलीयुन फाइल है, वर्दतन मफ़ऊले बिही है। समझ में आ रहा है बेटा? फेल फाइल मफ़ऊल
मफूल समझ में आता है? किसको कहते हैं? सुन लीजिए, शम्मा मैंने कहा फेल, अलीयुन फाइल और क्या आएगा? वर्दतन मफऊल। ये कैमरा बोर्ड दिख रहा है आप लोगों को? जी बोर्ड नजर आया आप लोगों को? जी हाँ, यहाँ पे देखिए मैं लिख रहा हूं, हमने जब लिखा शम्मा, आप लोगों को दिख रहा है बेटा? शम्मा अलीयुन वर्दतन, तो ये शम्मा है फेल, अलीयुन फाइल, वर्दतन मफऊले बिही। फाइल कहते हैं काम करने वाले को, हिंदी में कर्ता पढ़ा है, कर्ता, क्रिया और क्रम, तो ये है क्रिया, फेल यानी क्रिया, फाइल कर्ता और मफऊले बिही कर्म। मैंने कहा फुरकान ने खाना खाया, तो फुरकान फाइल, खाना मफऊल, खाया फेल। तो उस तरह से देखिए, शम्मा अलीयुन वर्दतन, तो शम्मा क्या है? फेले माजी, अलीयुन फाइल यानी किसने सूंघा? शम्मा माने सूंघना, अली ने सूंघा, क्या सूंघा? वर्दतन। वर्दा किसको बोलते हैं? गुलाब के पौधे को। तो शम्मा अलीयुन वर्दतन यानी अली ने गुलाब का पौधा, गुलाब का फूल सूंघा। अब आया समझ में कि अब भी नहीं आया? आया? हाँ, तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा पढ़िए, समझिए और आगे बढ़िए, और रोज पढ़ना पड़ेगा बेटा, तभी हो पाएगा। अगला पढ़िए फहीम साहब। क़तफ़ा मुहम्मदुन ज़हरतन। क़तफ़ा मुहम्मदुन ज़हरतन, तर्जुमा करिए। मोहम्मद ने फूल तोड़ा। अहसंत। क़तफ़ा यानी तोड़ा, क़तफ़ा फ़िल माज़ी है, क़तफ़ा तोड़ा, मुहम्मदुन यानी मोहम्मद ने तोड़ा। क्या तोड़ा? ज़हरतन फूल। तो ये भी क्या है? क़तफ़ा फ़ेल, मुहम्मदुन फ़ाइल, ज़हरतन मफ़ऊले बिही। नूरे ज़ैनब समझ में आ रहा है? थोड़ा थोड़ा नहीं तो परेशान ना हो। जैसे मैंने बताया फेल को फेल कहते हैं, जैसे ये बोर्ड आपको दिखाया था मैंने अभी, फेल में इंग्लिश में लिख दे रहा हूं वर्ब, फाइल सब्जेक्ट, मफूले बिही ऑब्जेक्ट। फर्स्ट लेसन है, इंशाल्लाह आप कोशिश करेंगे तो आपके लिए मुश्किल नहीं है, आप मेहनती हैं, बहुत मेहनती माशाल्लाह से। ये क्लियर है आपको? ये फेल, ये फाइल, ये मफऊल। नूरे ज़ैनब इतना क्लियर हुआ कि नहीं? बताइए मुझे। हाँ, फिरदौस फातिमा आपको? मेहदी फातिमा? अस्मा है कि नहीं है? नहीं है। मफऊल जिस पर काम का असर हो, असर। आपने सेब खाया, सेब बेचारा खत्म हुआ कि नहीं हुआ? तब तो क़तफ़ा मुहम्मदुन, मोहम्मद ने तोड़ा, क़तफ़ा फेल है, वर्ब है, ठीक है। मोहम्मद सब्जेक्ट फाइल,
زہرتن پھول، محمد نے پھول توڑا. اگلا پڑھیے فہیم صاحب. یعیش السمک فی الماء. ہاں، یعیش السمک فی الماء. یعیش فعل مضارع ہے. کتاب الاساسی میں پڑھا ہوگا نور زینب آپ نے، یمشی، یجری، یرکعو، یصعدو، ینزلو، یہ سب کیا ہے؟ فعل مضارع ہے. اسی طرح سے یعیشو کیا ہے؟ فعل مضارع ہے. یعیشو یعنی رہتی ہے، یعیشو رہتی ہے. السمکو مچھلی، مچھلی رہتی ہے. فی الماء پانی میں، مچھلی رہتی ہے پانی میں. نور زینب آپ پڑھیے تو لاسٹ والا، اور اس کے بعد میں پھر میں بتاتا ہوں. یعیشو فعل، یعیشو فعل ہے بیٹا. السمکو کیا ہے؟ فاعل ہے. فی حرف جر ہے. ما مجرور ہے. ٹھیک ہے. یعیشو فعل مضارع، السمکو فاعل یعنی سبجیکٹ، فی حرف جر، الماء مجرور. ہاں اب دیکھیے نور زینب آپ پڑھیے تو کوشش کیجیے. یکثر النخیل فی اقلیم مصر. ہاں، یکثرو یعنی زیادہ ہوتا ہے. کثرہ یکثرو ہوتا ہے نا، کثرہ کثیر جس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، کثیر مانے زیادہ. یکثرو اسی سے ورب ہے. یکثرو کیا ہے؟ فعل. یکثرو زیادہ ہوتا ہے. نخیل کہتے ہیں کھجور کے پیڑ کو. کس کو؟ کھجور کا پیڑ. تو یکثر النخیل، کھجور کے پیڑ زیادہ ہوتے ہیں. فی اقلیم مصر، مصر کے اقلیم میں. اقلیم یعنی ملک مصر میں. یکثر النخیل، نخیل یعنی کھجور کے پیڑ زیادہ ہوتے ہیں. فی اقلیم مصر یعنی ملک مصر میں. اب دیکھیں میں دونوں کا فرق سمجھ میں آ رہا ہے کیا ہے؟ پہلے جیسے میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے، اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. پہلے آپ لوگوں کو اس طرف اشارہ کیا ہے میں نے کہ ایک ہمارے پاس ہوتا ہے جملے. کہاں ہے بیٹا وہ؟ تو وہ کس کو دے دیا؟ ارے تین کیا ڈسٹر؟ ڈسٹر کہاں ہے؟ دیکھیں آپ، جملے اسمیہ اور جملے فعلیہ کا فرق کس کو معلوم ہے آپ میں سے؟ یہاں پہ دیکھیے ہمارے پاس یہ اور یہ دو جملے اسمیہ ہیں اور تین جملے فعلیہ ہیں. تو ان کا فرق آپ لوگوں کو معلوم ہے؟ نہیں معلوم ہے تو غور کریں. یہاں پہ جو بتا رہا ہوں، یہاں دیکھیے میں نے کہا پہلا کیا تھا جی؟ البستانو، البستانو جمیل. بستانو کیا تھا؟ مبتدا اور یہ خبر. دکھ رہا ہے؟ یہ خبر کہہ رہا ہوں، یہ مبتدا ہے، مبتدا اور یہ خبر. یہ جملے اسمیہ ہیں. جملے فعلیہ دیکھیے ایک تھا شمہ والا،
शम्मा अलीयुन वर्दतन। तो बाकी सारे जुमले फेलिया हैं, दो को छोड़ के, अलबुस्तानो जमीलुन और अशम्सो तालिअतुन। जो इस्म से शुरू हो रहा है वो क्या होगा? जुमले इस्मिया। जो फेल से शुरू हो रहा है वो जुमले फेलिया। तो शम्मा फेल है कि इस्म है? फेल है। उसके अलावा कतफा आया है, जुमला किससे शुरू हुआ है? कतफा। ये क्या है? इसमें ये फेल है? फेल है। उसके अलावा एक है हमारे पास यईशो, क्या है ये? फेल है। यक्सुरो क्या है? फेल है। सही। दो हमारे पास अलबुस्तानो और अशम्सो से शुरू हुआ है ना, ये दोनों जुमले इस्मिया, और ये सारे जुमले फेलिया। जो फेल से शुरू हो रहा है वो जुमले फेलिया होगा। ठीक है। बस फर्क क्या देखिए, जो चार जुमले फेलिया हैं उनमें दो माजी से शुरू हैं और दो मुजारे से। क्लियर? इतना समझ में आया कि नहीं आया? तो यही आपको गौर करना है यहां पे। ये देखिए, अलबुस्तानो जमीलुन मुब्तदा खबर है, यानी बाग खूबसूरत है। अशम्सो तालिअतुन सूरज तुलू हुआ है। अलबुस्तानो भी इस्म है, अशम्सो भी इस्म है, इसलिए इसको बोलेंगे जुमले इस्मिया। शम्मा फेल, कतफा फेल, ये दोनों फेल माजी हैं। यईशो फेल है, यक्सुरो भी फेल है, और ये दोनों फेले मुजारे हैं। और जो जुमला, जो सेंटेंस फेल से शुरू होता है उसको बोलते हैं जुमले फेलिया, चाहे माजी से शुरू हो या मुजारे से। ठीक। और यहां पे देखिए, अलबुस्तानो मुजक्कर है, इसकी खबर क्या है? मुजक्कर जमीलुन। लेकिन अशम्सो क्या है? इसके साथ तालिअतुन क्यों कहा? क्योंकि शम्स मुअन्नसे मजाजी है। ठीक है। मुअन्नस की दो किस्में हैं, एक हकीकी और एक मजाजी। हकीकी जिसके मुकाबले में मुजक्कर हो। ठीक है। हकीकी उसको कहेंगे, जैसे बकरी मुअन्नस है, उसके मुकाबले में बकरा। सही। तो जिसके मुकाबले में, जिस मुअन्नस के मुकाबले में मुजक्कर हो उसको मुअन्नसे हकीकी, और जिस मुअन्नस के मुकाबले में मुजक्कर नहीं है उसको मुअन्नसे मजाजी। तो उसके साथ तालिअतुन की हम लेकर आए। अब ये देखिए, ये आज हमने मिसालें पढ़ी हैं, कल इंशाअल्लाह हम लोग इस बहस को देखेंगे। कह रहे हैं बहस को पढ़ेंगे। बहस में इसी के बारे में पूरी तशरीह की है, और हमें जो अरबी को मजबूत करना है वो देखें हमें कहां कहां से करना है। एक तो हमें इसको पढ़ के मजबूत करना है, माने को समझना है। थोड़ा आपको शुरू में मुश्किल लगेगा, लेकिन जब आप लोग इसके आदी हो जाएंगे, यानी मेरे ख्याल से 1 वीक या 1 वीक से ज्यादा मान लें आप, कि आपको थोड़ा लगेगा कि बहुत सख्त है, बहुत हार्ड है। और हार्ड इसलिए लग रहा है कि ये किसी इंडियन की लिखी हुई नहीं है, बल्कि किसकी लिखी हुई है? मिस्र की लिखी हुई। तो जब एक अरब कुछ लिख रहा है तो क्या होगा? आसान होगा कि मुश्किल होगा? बनिस्बत मुश्किल। अभी जो आप मिनहाजुल अरबिया पढ़ रहे थे वो किसकी? सैयद नबी हैदराबादी की है, हैदराबाद के रहने वाले। तो जाहिर है एक इंडियन लिख रहा है और एक अरब लिख रहा है, तो दोनों में फर्क आएगा, इसलिए मैं इसको तरजीह देता हूं। फिर देखें, जब ये आप बहस पढ़ लेंगे, बहस पढ़ने के बाद आपको एक कायदा मिलेगा। सब दर्स के आखिर में कायदा है। मसलन अत-तरकीबुल्लज़ी युफीदु फाइदतन ताम्मतन युसम्मा जुमलतन मुफीदतन व युसम्मा अयज़न कलामन। ये सब आपको याद करना होगा अरबी में। इसमें जनाब एक लफ्ज को लेके बहस पूरी की है, मुस्तान जमील से पूरी बहस की है, पूरी बहस की है, उसी से सब समझाया है। उससे आप परेशान ना हो, वो हमारा काम है। ठीक है। हमने वैसे तो आपको सब बता दिया। तो ये मेन इसके कायदे हैं। देखिए जो लास्ट में है, तरकीबुल्लज़ी युफीदु फाइदतन ताम्मतन युसम्मा जुमलतन
مفیدتن ویسمى ایضا کلامان کہ الترکیب الذی وہ ترکیب جو الذی سب جانتے ہیں یفیدو فائدہ دیتی ہے کیسا فائدہ تامتن پورا پورا مکمل یسمى اسے کہا جاتا ہے جملتن مفیدتن جملہ مفیدہ اور جملہ مفیدہ کو اور کیا کہتے ہیں کلام کہتے ہیں ٹھیک ہے اب جملہ مفیدہ کتنے جملوں سے بن کے بنتا ہے اس کے علاوہ دیکھیے یہ جو ان کی ایکسرسائزز ہیں ٹھیک ہے مثلا دیکھیے یہاں پہ ایک تو جو اس کی ایکسرسائزز ہیں ان میں جو الفاظ آئے ہیں ان سے آپ کو عربی الفاظ بہت ملیں گے اتنے ملیں گے کہ آپ کے پاس عربی الفاظ کا ذخیرہ ہو جائے گا اس کی ایکسرسائزز بہت عمدہ ہیں بہت عمدہ ہے ٹھیک ہے بہت آپ کو الفاظ ملیں گے مثلا پھر دیکھیے دوسری تیسری ایکسرسائز ہمارے پاس آ رہی میز الجمل المفیدۃ فی التراکیب الآتیہ تمیز کرنا ہے ہمیں جملہ مفیدہ اور جملہ غیر مفیدہ جیسے اکل فرید مفیدہ ہے کہ غیر مفیدہ ہے کون بتائے گا آپ میں سے جی اکل فرید 2 نمبر کا یہ جو دکھ رہا ہے یہ دیکھیے یہ مفیدہ ہے کہ غیر مفیدہ ہے یعنی اکل فرید مفیدہ ہے ہاں اکل فعل ہے فرید فاعل ہے فعل فاعل سے جملہ پورا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا جملہ پورا ہوتا ہے لیکن لیت المریضو مفیدہ ہے کہ غیر مفیدہ ہے غیر مفیدہ کیوں ہے کیونکہ لیتا کا اسم تو مریضو ہے اس کی مریضہ ہے لیکن اس کی خبر کہاں ہے نہیں ہے نا اسے لیسا الجو لیسا کا اسم ہے خبر ہے نہیں ہے ان اشتہتا ان وہ ہے نا حرف شرط ہے اشتہتا فعل شرط ہے جواب شرط ہے کہیں نہیں ہے تو ہمیں اس طرح سے تلاشنا ہوگا کون مفید ہے تو کیوں جیسے مبتدا خبر سے مل کر بن رہا ہے تو مفید ہوگا فعل فاعل سے مل کر بن رہا ہے تو جملہ مفیدہ ہوگا ٹھیک ہے لیکن موصوف صفت والا جملہ مکمل ہوگا کہ نہیں ہوگا جیسے البنت المتعلمۃ یہ کون بتائے گا مجھے بتائیے مفیدہ ہے مہدی فاطمہ آپ بتائیے مہدی فاطمہ فردوس کوئی بتائے کیا لگ رہا ہے آپ لوگوں کو البنت المتعلمۃ ہے لوگ کہ نہیں ہے تو کچھ آئیڈیا لگ رہا ہے دیکھیے البنت مفیدہ نہیں ہے البنت یہ موصوف صفت ہے نا بیٹا البنت کیا ہے موصوف المتعلمۃ صفت تو موصوف صفت خبر ہے کہیں اس کی نہیں جو موصوف صفت کی ترکیب ہوگی وہ جملہ کیا ہوگا ناقصہ جو مضاف مضاف الیہ تنہا ہوگا تو جملہ کیا ہوگا ناقصہ الکتاب الذی اس میں موصول ہے اس کا صلہ موجود ہے نہیں تو اس لیے کیا ہوگا جملہ ناقصہ انشاءاللہ ابھی درس ہم نے نہیں پڑھا ہے یہ بس میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا تھا کہ اس کی تمرینیں کتنی مثلا اجعل كل مثال من الامثلة الاتية جملة مفيدة بوضع كلمة ہاں اب اس میں کیا ہے العصفور القفص یہاں بتائیے مہدی فاطمہ کیا لائیں گے مہدی فاطمہ آپ بتائیے ابھی تک جو آپ نے منہاج العربیہ میں پڑھا ہے اس حساب سے یہاں کیا آنا چاہیے کون سا کلمہ آنا چاہیے فردوس فاطمہ نور زینب کچھ آئیڈیا آ رہا ہے جی فل قفص احسن خدا سلامت رکھے آپ کو العصفور فی القفص مہدی فاطمہ بولیے پریشان نہ ہو
ٹھیک ہے. العصفور فی القفص، بہت عمدہ. اب یہاں کا بتائیے کیا آئے گا؟ الولد الفاکہۃ، کیا آئے گا یہاں پہ؟ فہیم صاحب آئیڈیا لگائیے. الولد، بتائیے بتائیے. الولد فاقہ، فاقہ کیا ایسا یہاں لائیں گے کہ جملہ مکمل ہو جائے؟ یاکل الفاقہ. ہاں، الولد یاکلو، یاکلو یعنی کھاتا ہے. الولد یاکل الفاکہۃ. انشاءاللہ بہت ہمیں آہستہ آہستہ چلنا ہوگا، بہت سمجھا کے چلنا ہوگا. ایک مرتبہ جب آپ لوگوں کی عادت ہو جائے گی تو پھر انشاءاللہ مشکل نہیں ہوگی. کہیں اگر دقت ہو تو مجھے بتائیے گا، میں اور سلو ہو کے اور زیادہ ایکسپلین کر کے آپ کو سمجھاؤں گا. ورنہ میں بتا رہا ہوں یہ کتاب اتنی عمدہ، اتنی عمدہ، اتنی عمدہ ہے کہ جس کی جتنی کم تعریف کی جائے میری نظر میں کم ہے. اگر آپ نے اس کی 3 جلدیں پڑھ لی، 3 جلدیں پڑھنے کے بعد آپ کو عربی پر ملکہ پیدا ہوگا اور انشاءاللہ پوری پوری عبارتیں ایسے پڑھنے لگ جاؤ گے. ہاں، لیکن بشرطے کہ اس میں محنت کرنی ہوگی. یہ پہلے میں کہہ چکا ہوں، بنا محنت کے نہیں ہوگا. الحمدللہ رب العالمین. تو کل ہم جو ہے، کل صرف کیا آپ سے پوچھیں گے؟ کل پہلے ہم پوچھیں گے صرف اور صرف یہ جملے مفیدہ، یہ جو 6 جملے تھے ہم اس کو سب سے پڑھوائیں گے. یاد رکھیے گا، اس درس کو پڑھ کے آئیے گا، کوشش کیجیے گا مجھ سے پڑھیں. سب سے میں ریڈنگ کرواؤں گا، ٹھیک ہے، اور سب سے ان جملوں کو پڑھوا کے ترجمہ کرواؤں گا. تو اس چیز کا خیال رہے. والحمدللہ رب العالمین.